बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना के एक बहुत बड़े बुजुर्ग ने फरमाया, रात को सोने से पहले 21 बार ये कलमा पढ़ें, सुबह उठते ही हर ख्वाहिश पूरी होगी इंशाअल्लाह। आज रात पढ़कर खुद देख लें। मोहतरम अजीज़ों, कायनात का ज़रा ज़रा इस खालिक हकीकी की तस्बीह में मसरूफ़ है, जिसने हमें पैदा किया और हमारी ज़रूरतों को हमसे बेहतर जाना। वो अल्लाह कितना करीम है, जो अपने बंदों को नवाजने के लिए बहाने ढूंढता है। वो नहीं चाहता कि इसका बंदा दर दर की ठोकरें खाए और या किसी इंसान के सामने हाथ फैलाए, बल्कि वो तो चाहता है कि बंदा सिर्फ एक बार सच्चे दिल से इसे पुकारे और वो उसकी झोली भर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ाई और उसके नामात का कोई शुमार नहीं। मोहतरम अजीज़ों, हम कितने खुशनसीब हैं कि हमें ऐसा रब मिला जो हमारी छोटी सी नेकी को भी ज़ाया नहीं करता। एक मरतबा सुबहान अल्लाह कहने की फ़जीलत देखिए कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही कहता है, जन्नत में उसके लिए खजूर का एक दरख्त लगा दिया जाता है। और ये दरख्त कैसा होता है मोहतरम अजीज़ों? ये वो दरख्त है जिसके साये में अगर एक तेज़ रफ्तार अरबी घोड़ा 100 साल तक भी दौड़ता रहे, तब भी उसका साया ख़त्म नहीं होगा। ज़रा सोचिए, अल्लाह के ख़जाने कितने वसी हैं कि वो सिर्फ़ एक कलमे के बदले हमें ऐसी अज़ीमुश्शान सल्तनत अता फ़रमा देता है। हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती ये है कि हमने अल्लाह को, उसकी कुदरत और उसके इनामात को के ज़रिए पहचानना छोड़ दिया। हम मादी दुनिया की रंगीनियों में ऐसे खो गए हैं कि हमें उस ज़ात की बड़ाई याद ही नहीं रही। अल्लाह फरमाता है, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। मोहतरम अजीज़ों, शुक्र सिर्फ ज़बान से नहीं होता, बल्कि शुक्र ये है कि इंसान का दिल अल्लाह की अज़मत से भर जाए और वो ये तस्लीम कर ले कि उसकी हर सांस, उसकी हर धड़कन और उसकी हर कामयाबी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के करम से है। आज जो परेशानियां हमारे घरों में दाखिल हो चुकी हैं, उनकी वजह यही है कि हमने अल्लाह की रहमत पर यकीन करना कम कर दिया। हम समझते हैं कि शायद हमारी कोशिशों से सब कुछ हो रहा है, हालांकि कोशिश तो एक बहाना है। देने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह की है। जब एक बंदा रात को सोने से पहले इस नियत से बिस्तर पर लेटता है कि मेरा रब मेरी हर मुश्किल हल करने पर कादिर है, तो अल्लाह के फरिश्ते उसकी हिफाजत पर मामूर कर दिए जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शफ़क़त का ये आलम है कि वो अपने गुनाहगार बंदों को भी महरूम नहीं रखता। वो फरमाता है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब है। सुबहान अल्लाह, कितना बड़ा दिलासा है उन लोगों के लिए जो गुनाहों के बोझ तले दबे हुए हैं या जो समझते हैं कि अब उनकी बीमारी का कोई इलाज नहीं। मोहतरम अज़ीज़ों, जब अल्लाह ने ये कह दिया कि उसकी रहमत सबसे बड़ी है, तो फिर मायूसी कैसी? मदीना के बुजुर्गों का ये तजर्बा दरअसल इसी रहमत इलाही का एक दरवाज़ा है, जो आज हम आपके लिए खोलने जा रहे हैं। ये कलमा जो 21 बार पढ़ने का जिक्र किया गया है, ये कोई जादू नहीं, बल्कि अल्लाह के साथ एक ऐसा ताल्लुक है जो रात के अंधेरे में कायम किया जाता है। जब इंसान दुनिया से कटकर अपनी आंखें बंद करके सिर्फ अपने खालिक की बड़ाई का एतराफ़ करता है, तो अर्श इलाही से रहमतें बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाती हैं। मोहतरम अजीज़ों, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह फरमाता है, मैं अपने बंदे के गुमान के पास होता हूँ जैसा वो मेरे बारे में गुमान रखता है। अगर आपका गुमान ये है कि अल्लाह आपको सुबह होने से पहले खुशखबरी देगा, तो यकीन जानिए कि अल्लाह आपके गुमान को टूटने नहीं देगा। सहाबा कराम का यकीन ऐसा था कि वो नामुमकिन को भी मुमकिन होते देखते थे, क्योंकि उनका ताल्लुक अल हय्युल क़य्यूम ज़ात से था। आज हमें भी इसी यकीन की ज़रूरत है। अगर हम रात को सोने से पहले अल्लाह की तस्बीह बयान करें, उसकी बड़ाई की गुन गाएँ और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजें, तो कायनात की कोई ताकत हमें कामयाब होने से नहीं रोक सकती। अल्लाह ताला तो चाहता है कि आप इससे मांगे, वो तो पुकारता है कि है कोई मांगने वाला जिसे मैं अता करूँ। रात का आखिरी पहर अल्लाह की रहमतों की तकसीम का वक्त होता है, और जो बंदा उस वक्त ज़िक्र इलाही में मगन होता है, वो कभी खाली हाथ नहीं लौटता। मोहतरम अजीज़ों, अल्लाह के इनामात की बारिश हर वक्त हो रही है, बस हमारे दिल के बर्तन सीधे होने चाहिए। अगर हम तकब्बुर, हसद और नफरत में घिरे रहेंगे, तो अल्लाह की रहमत कैसे दाखिल होगी? मदीना के उन बुजुर्गों ने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के ज़िक्र के लिए वक़्फ़ कर दी थी, इसीलिए उनकी ज़बान से निकले हुए अल्फाज में अल्लाह ने वो तासीर रखी कि वो जो कह देते थे, अल्लाह उसे पूरा फरमा देता था। जब आप ये अमल करेंगे, तो अपने दिल को दुनियावी कीना से पाक कर लें और सिर्फ अल्लाह की बड़ाई को दिल में जगा दें। याद रखिए, अल्लाह के पास देर है मगर अंधेर नहीं। वो आपको वो कुछ अता करेगा जो आपके वहम गुमान में भी नहीं होगा। ये ज़िंदगी आर्जी है और उसके दुख भी आर्जी हैं, लेकिन जो ताल्लुक आप इस जिक्र के ज़रिए अपने रब से बनाएंगे, वो दायमी होगा और आपकी दुनिया आखिरत दोनों को संवार देगा। अगर आज की रात आपकी तकदीर बदलने वाली रात बन सकती है, बस अपने रब पर वो भरोसा पैदा करें जो एक सच्चे मोमिन का खासा है। मोहतरम अजीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शफ़क़त और उसके फ़ज़ल का तज़किरा जितना भी किया जाए वो कम है, क्योंकि वो ज़ात सिर्फ खालिक नहीं, बल्कि वो अल वहाब है, यानी बगैर मांगे बेतहाशा अता करने वाला। हम जब बिस्तर पर लेटते हैं, तो हमारे ज़हनों में कर्ज़ की फ़िक्र, बीमारी का खौफ या औलाद के मुस्तक़बिल की परेशानी होती है, लेकिन क्या कभी हमने ये सोचा कि जिस रब ने हमें बिन मांगे आंखें, हाथ, पाँव और ज़िंदगी जैसी अजीम नेमतें अता फ़रमाई, क्या वो हमारी इन छोटी-छोटी ज़रूरतों को पूरा नहीं कर सकता? मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह तबारक व तआला की बड़ाई का आलम तो यह है कि अगर ज़मीन के तमाम समंदर स्याही बन जाएँ और तमाम दरख्त कलम बन जाए, तब भी उसकी कुदरत और उसकी नेमतों का अहाता नहीं किया जाता। कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो उन्हें शुमार नहीं कर सकोगे। ये रब की अज़मत ही तो है कि वो एक गुनाहगार बंदे के सिर्फ एक बार तौबा करने पर उसके बरसों के गुनाह ऐसे मिटा देता है जैसे वो कभी थे ही नहीं। मोहतरम अजीज़ों, इंसानी नफ्सियात ये है कि जब वो किसी मुश्किल में फंसता है, तो उसे वो मुश्किल पहाड़ जैसी लगती है, हालांकि वो ये भूल जाता है कि उसका रब उस पहाड़ से कहीं बड़ा है। आजकल हर दूसरा शख्स ज़हनी तनाव और बेसकूनी का रोना रोता है, लेकिन क्या हमने कभी गौर किया कि इस बेसकूनी की जड़ कहाँ है? जब हम 5 वक्त की नमाज से गाफिल होते हैं और अल्लाह के जिक्र के लिए हमारे पास वक्त नहीं होता, तो दिल मुर्दा होने लगते हैं। अल्लाह पाक ने वाज़ेह तौर पर फरमा दिया है कि दिलों का सुकून सिर्फ उसकी याद में है। मोहतरम अजीज़ों, मदीना के बुजुर्गों का बताया हुआ ये अमल दरअसल आपके दिल को अल्लाह की याद से ज़िंदा करने का एक नुस्खा है। जब
آپ 21 بار اس خاص کلمے کا ورد کریں گے تو آپ کے اندر کا اندھیرا ختم ہوگا اور امید کے دیپ جلیں گے۔ اللہ تعالیٰ تو بہانے ڈھونڈتا ہے کہ میرا بندہ کسی طرح مجھ سے لو لگائے تاکہ میں اس کی تنگی دور کر دوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جس کا گمشدہ اونٹ صحرا میں اچانک مل جائے۔ محترم عزیزو، ذرا تصور کیجیے اس رب کے کریمی کا کہ جس نے ہمیں ایک ایسی زندگی دی جہاں ہر سانس کے ساتھ توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ ہم دنیا کے دروازوں پر جاتے ہیں تو ہمیں دھتکار دیا جاتا ہے، لیکن اللہ کا در ایسا ہے جہاں رات کے آخری پہر منادی کی جاتی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دوں۔ آج ہم جو اسکرپٹ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں اس کا مقصد صرف وظیفہ بتانا نہیں بلکہ آپ کے ٹوٹے ہوئے تعلق کو اللہ سے دوبارہ جوڑنا ہے۔ جب تعلق جڑ جاتا ہے تو معجزے خود بخود ہونے لگتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش اس دین کے تابع نہ ہو جائے جو میں لے کر آیا ہوں۔ محترم عزیزو، جب ہماری خواہشیں اللہ کی رضا کے تابع ہوتی ہیں تو اللہ ہماری ہر جائز خواہش کو ایسی تیزی سے پوری فرماتا ہے کہ دنیا حیران رہ جاتی ہے۔ آج کے دور میں ہم نے اللہ کی ذات سے زیادہ مادی سہاروں پر بھروسہ کر لیا ہے۔ کوئی نوکری کے لیے پریشان ہے، کوئی بیماری کے ہاتھوں مجبور ہے، لیکن کیا ہم نے کبھی تہجد کے سجدے میں گر کر اس سے یہ کہا کہ اے اللہ تیرے سوا کوئی میرا نہیں؟ محترم عزیزو، اللہ پاک کو اپنے بندے کی عاجزی بہت پسند ہے۔ جب انسان کہتا ہے کہ میں عاجز ہوں، میں کمزور ہوں، تو اللہ کی طاقت اس کی ڈھال بن جاتی ہے۔ مدینہ کے ان بزرگوں نے جن کا ہم ذکر کر رہے ہیں انہوں نے اپنی پوری زندگی اسی یقین کے ساتھ گزاری۔ وہ جانتے تھے کہ 21 بار پڑھا جانے والا یہ کلمہ کائنات کے نظام کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے کیونکہ اس میں اللہ کی وحدانیت کا اقرار ہے۔ محترم عزیزو، یاد رکھیے کہ اللہ پاک کسی کی محنت اور کسی کی پکار کو ضائع نہیں کرتا۔ قرآن میں ہے اور تمہارے رب نے فرمایا مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ محترم عزیزو، اللہ کی بڑائی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ وہ ہمیں ہماری اوقات سے کہیں بڑھ کر عطا فرماتا ہے۔ ایک عام انسان کی نظر صرف اسباب پر ہوتی ہے لیکن مومن کی نظر مسبب الاسباب پر ہوتی ہے۔ اگر ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ یہ بیماری لا علاج ہے تو مایوس نہ ہو کیونکہ ڈاکٹر کے پاس صرف دوا ہے، شفا تو اس رب کے پاس ہے جس نے بیماری پیدا کی۔ اگر حالات کہہ رہے ہیں کہ کوئی راستہ نہیں تو یاد رکھیے کہ راستہ بنانا اللہ کا کام ہے۔ اس کلمے کی برکت سے جو ہم آپ کو بتانے والے ہیں آپ کی زندگی میں وہ تبدیلی آئے گی جس کا آپ نے کبھی خواب دیکھا تھا۔ اللہ کی رحمت کا دریا ہر وقت بہہ رہا ہے، ہمیں بس اپنے یقین کی پیاس بجھانے کی ضرورت ہے۔ جب آپ رات کو یہ عمل کریں گے تو یہ نہ سوچیں کہ یہ کیسے ہوگا بلکہ یہ سوچیں کہ وہ اللہ جو پوری کائنات چلا رہا ہے اس کے لیے میری یہ چھوٹی سی خواہش پوری کرنا کیا مشکل ہے۔ محترم عزیزو، اللہ پر کامل یقین ہی وہ کنجی ہے جس سے تقدیر کے بند دروازے کھلتے ہیں اور انسان کو وہ مقام ملتا ہے جہاں فرشتے بھی رشک کرتے ہیں۔ محترم عزیزو، جب ہم اللہ والوں کی زندگیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ان کا سکون کسی محل یا بڑی دولت میں نہیں تھا بلکہ ان کا اصل سکون اللہ کے ساتھ اس تعلق میں تھا جو رات کے اندھیرے میں آنسوؤں اور ذکر کی صورت میں نکلتا ہے۔ آج کل کا انسان دولت، شہرت اور اقتدار کے پیچھے بھاگ رہا ہے لیکن عجیب بات یہ ہے کہ جتنا وہ ان چیزوں کے پیچھے بھاگتا ہے سکون اتنا ہی اس سے دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ محترم عزیزو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق، عزت اور شفا کے تمام خزانے اپنے پاس رکھے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید سخت محنت یا کسی بڑے عہدے دار کی سفارش سے ہمارا کام بن جائے گا، لیکن یاد رکھیے کہ دلوں کو پھیرنے والی ذات صرف اللہ کی۔ اگر گھر میں لڑائی جھگڑے ہیں، میاں بیوی میں نا اتفاقی ہے یا اولاد نافرمان ہو چکی ہے تو یہ دراصل اس بات کی علامت ہے کہ ہمارے گھروں سے اللہ کا ذکر رخصت ہو رہا ہے۔ جب گھر میں قرآن کی تلاوت اور اللہ کی بڑائی کا تذکرہ ہوتا ہے تو وہاں رحمت کے فرشتے ڈیرے ڈال لیتے ہیں اور شیطان اپنی تمام تر سازشوں کے ساتھ وہاں سے بھاگنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ محترم عزیزو، مدینہ کے ان بزرگوں کا جن کا تذکرہ ہم کر رہے ہیں ان کی یہ نصیحت صرف ایک وظیفہ نہیں بلکہ ایک روحانی علاج ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب تم 21 بار یہ کلمہ پڑھ کر سوتے ہو تو تم دراصل اپنی تمام پریشانیاں اللہ کے سپرد کر دیتے ہو۔ آج کل لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم اتنے وظائف کرتے ہیں لیکن اثر کیوں نہیں ہوتا؟ محترم عزیزو، وظیفہ تب اثر کرتا ہے جب دل میں اللہ کا یقین اور زبان پر سچائی ہو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے تم اللہ سے اس حال میں دعا مانگو کہ تمہیں اس کی قبولیت کا پورا یقین ہو۔ اگر آپ کے دل میں ذرا سا بھی شک ہوا کہ پتہ نہیں یہ کام ہوگا یا نہیں تو پھر وہ اثر نہیں ہوگا جو ہونا چاہیے۔ یقین وہ طاقت ہے جو سمندروں کے سینے چاک کر دیتی ہے۔ جب صحابہ کرام اللہ کا نام لے کر میدان جنگ میں نکل دیتے تو اللہ کی نصرت فرشتوں کی صورت میں نازل ہوتی تھی۔ کیا وہ رب بدل گیا ہے؟ نہیں محترم عزیزوں، وہ رب آج بھی وہی ہے، بس ہمارا یقین کمزور پڑ گیا۔ گھریلو ناچاکیوں اور اولاد کی نافرمانی کے حوالے سے ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ جس گھر میں اللہ کی بڑائی بیان کی جاتی ہے وہاں سکون خود چل کر آتا ہے۔ آج ہم موبائل فون اور سوشل میڈیا کی دنیا میں اتنے مگن ہو چکے ہیں کہ ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں کرنے کی فرصت نہیں رہی۔ محترم ناظرین، جب باپ مسجد جائے گا اور ماں مصلی پر بیٹھ کر رو رو کر دعا کرے گی تو وہ اولاد کبھی بھٹک نہیں سکتی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو نیکی کرے گا چاہے مرد ہو یا عورت بشرطے کہ وہ مومن ہو تو ہم اسے ضرور پاکیزہ زندگی عطا کریں گے۔ پاکیزہ زندگی کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ کے گھر میں سکون ہو، آپ کے رزق میں برکت اور آپ کی بیماریاں شفا میں بدل جائیں۔ یہ دنیا تو ایک مسافر خانہ ہے، اصل کامیابی تو اللہ کو راضی کرنے میں ہے اور جب وہ راضی ہو جاتا ہے تو وہ دنیا کو آپ کا خادم بنا دیتا ہے۔ محترم عزیزو، بہت سے لوگ رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید کوئی وظیفہ انہیں راتوں رات امیر بنا دے گا۔ یاد رکھیں اللہ پاک راضی کا اور اس نے ہر جاندار کا رزق لکھ دیا ہے، لیکن بعض اوقات ہمارے گناہ رزق کے راستے میں رکاوٹ بن جاتے ہیں۔ استغفار کی کثرت اور رات کا یہ خاص عمل آپ کے بند راستوں کو کھول دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے استغفار کو لازم پکڑ لیا اللہ اسے ہر تنگی کے
तंगी से निकलने का रास्ता देगा और हर गम से निजात देगा। मोहतरम अजीज़ों, जब आप रात को सोने से पहले 21 बार ये कलमा पढ़ेंगे तो आपके दिल से दुनिया की मोहब्बत निकलेगी और अल्लाह की बड़ाई दाखिल होगी। यही वो मकाम है जहाँ से मुअज्ज़ात शुरू होते हैं। मदीना के बुजुर्गों ने ऐसे कई वाक़यात बयान किए हैं जहाँ लोगों की बरसों की बीमारियाँ इस अमल की बरकत से ख़त्म हो गई और जुड़े हुए घर फिर से आबाद हो गए। नफ्सियाती तौर पर इंसान हमेशा किसी सहारे की तलाश में रहता है। जब उसे कोई रास्ता नज़र नहीं आता तो वो मायूस हो जाता है। लेकिन मोहतरम अजीज़ों, मोमिन कभी मायूस नहीं होता, क्योंकि उसका सहारा वो ज़ात है जो अल हय्युल क़य्यूम है, यानी वो हमेशा ज़िंदा रहने वाली और सबको संभालने वाली है। आपकी बीमारी चाहे डॉक्टरों की नज़र में लाइलाज हो, आपकी परेशानी चाहे लोगों की नज़र में नाकाबिले हल हो, अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। ये वो ज़ात जो मिट्टी से इंसान बना सकती है, क्या वो आपके बिगड़े हुए हालात नहीं संवार सकती? यकीनन वो सब कुछ कर सकता है। मोहतरम अजीज़ों, आज की रात जब आप बिस्तर पर लेटें तो आप तमाम महरूमियों को भूलकर सिर्फ अल्लाह की कुदरत पर नज़र रखें। ये 21 बार का अमल आपके और अल्लाह के दरमियान एक मजबूत पुल बन जाएगा। जब बंदा अल्लाह की बड़ाई का इतराफ़ कर लेता है तो अल्लाह अपनी शान के मुताबिक उसे नवाज़ता है। अल्लाह हम सबको कामिल यकीन और सच्चा तवक्कुल अता फ़रमाए, आमीन। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नाम महज़ अल्फ़ाज़ नहीं बल्कि ये कुदरत के वो दरवाज़े हैं जिन्हें अगर सच्चे दिल और कामिल यकीन के साथ खटखटाया जाए तो रहमत इलाही जोश में आ जाती है। और बुजुर्गान दीन और अल्लाह वालों ने हमेशा अल्लाह के नामों ही से अपने बिगड़े हुए काम संवारे हैं। जब इंसान पुकारता है या अल्लाह, तो अर्श इलाही से जवाब आता है लब्बैक मेरे बंदे। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह के नामों की फ़जीलत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि कायनात का सारा निज़ाम इन्हीं मुबारक नामों के सहारे चल रहा है। अगर हम अल्लाह को उसके नामों से पुकारना सीख लें जो उसकी कुदरत और बादशाहत को ज़ाहिर करते हैं, तो यकीन जानिए कि हमारी हर ख्वाहिश मिनटों में पूरी हो सकती है। अल्लाह पाक खुद फरमाता है और अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है, बस तुम उसे इन्हीं नामों से पुकारो। ये कुरान करीम का हुक्म है कि जब भी कोई मुश्किल आए, जब भी कोई हाजत दरपेश हो, तो अल्लाह के नामों का सहारा लो। मोहतरम अजीज़ों, ज़रा गौर कीजिए कि जब रात की तन्हाई होती है, जब दुनिया के शोर-गुल थम जाते हैं, तो शैतान इंसान को घेरने की कोशिश करता है। वो हमारे ज़हनों में तरह तरह के वसवसे डालता है, हमें मुस्तकबिल के खौफ में मुब्तला करता है और हमारी बीमारियों को हमें पहाड़ बनाकर दिखाता है। वो चाहता है कि इंसान अपने रब से मायूस हो जाए, क्योंकि मायूसी कुफ्र है। लेकिन मोहतरम अजीज़ों, जो लोग अल्लाह के ज़िक्र करने वाले होते हैं, जिनकी ज़बान पर अल्लाह के मुबारक नामों का विर्द होता है, शैतान उनके करीब भी नहीं भटक सकता। ज़िक्र इलाही वो किला है जिसमें दाखिल होने वाला हर खौफ और हर वसवे से महफूज हो जाता है। अल्लाह के ज़िक्र से ना सिर्फ रूह को ग़िज़ा मिलती है, बल्कि इंसान को ऐसी पुरसकून नींद नसीब होती है जो किसी भी महंगी दवा से मुमकिन नहीं। अल्लाह पाक फरमाता है, बस तुम मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा। सुभान अल्लाह, जिस बंदे का ज़िक्र अल्लाह करने लगे उसे फिर किसी और सहारे की क्या हाजत। मोहतरम अज़ीज़ों, ज़िक्र और तस्बीहात के दुनियावी और अखरवी इनामात बेशुमार हैं। जो ज़बान ला इलाहा इल्लल्लाह की मिठास से वाकिफ़ हो जाए, उसे दुनिया की कड़वाहटें परेशान नहीं करती। बुजुर्गान मदीना ने इस तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन के बारे में फ़रमाया है कि ये फ़क़्र फ़ाक़ा को दूर करने वाली और कब्र की वहशत से बचाने वाली है। जब एक बंदा रात को सोने से पहले ये इतराफ़ करता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वही सच्चा बादशाह है और वही ज़ाहिर है, तो कायनात की तमाम मादी ताकतें उसके सामने हेच हो जाती हैं। मोहतरम अज़ीज़ों, अल्लाह के नामों में वो तासीर है कि अगर पहाड़ पर पड़ें तो वो भी रेज़ा रेज़ा हो जाएँ। फिर आपकी परेशानी या बीमारी उसके सामने क्या हैसियत रखती है। ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि हम अल्लाह को अल्लाह समझ कर पुकारें। हम जब लोगों को पुकारते हैं तो आजिज़ी करते हैं, लेकिन जब अल्लाह को पुकारते हैं तो हमारे दिल कहीं और होते हैं। अगर हम पूरी तवज्जो और ध्यान के साथ अल्लाह के नामों की माला जपना शुरू कर दें, तो गैब से वो रास्ते निकलेंगे जिनका हमने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। मोहतरम अज़ीज़ों, रात की तन्हाई में जब आप अकेले होते हैं तो वो वक्त अल्लाह से बातें करने का होता है। उस वक्त जब आप अल्लाह के नामों का विर्द करते हैं तो आपका राब्ता बराह रास्त अर्श वाले से जुड़ जाता है। अल्लाह वालों ने बताया है कि अल्लाह के नामों की बरकत से लाइलाज मरीज़ शिफा याब होते हैं, शिफा याब हुए और तही दस्त लोग माला माल हो गए। ये सब अल्लाह के नाम की बरकत है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के 99 नाम है, जो इन्हें याद करे यानी उन पर यकीन रखे और उनके मुताबिक अमल करे, वो जन्नत में दाखिल हो गया। मोहतरम अज़ीज़ों, जन्नत तो आखिरत का इनाम है, लेकिन उन नामों की बरकत से अल्लाह दुनिया को भी आपके लिए जन्नत बना देता है। ज़िक्र करने वाला शख्स कभी तन्हा नहीं होता। अल्लाह की नुसरत और फरिश्तों की दुआ हर वक्त उसके साथ होती है। आज की इस मादी दुनिया में जहाँ हर तरफ अफरा तफरी है, वहाँ अल्लाह का ज़िक्र ही वो वाहिद रास्ता है जो हमें सकून की मंजिल तक पहुँचा सकता है। मोहतरम अज़ीज़ों, जब आप बिस्तर पर लेटें और अपनी आंखें बंद कर लें तो ये तसव्वुर करें कि आपका रब आपको देख रहा है और आपकी पुकार को सुन रहा है। शैतान चाहे कितने ही वसवसे डाले, आपकी ज़बान पर अल्लाह का नाम होना चाहिए। जब आप इस तरतीब से अल्लाह को पुकारेंगे जो हम आपको बताने वाले हैं, तो आप महसूस करेंगे कि आपका बोझ हल्का हो रहा है। अल्लाह की बड़ाई और उसकी बादशाहत का इकरार ही वो कलमा है जो सुबह होने से पहले आपकी तकदीर बदल सकता है। मोहतरम अज़ीज़ों, तसल्ली रखिए, आपका रब बहुत करीब है, वो आपकी शहरक से भी ज़्यादा करीब है। इसकी रहमत का दरवाज़ा हर वक्त खुला है। बस हमें सच्चे दिल से इस दरबार में हाज़िरी देने की ज़रूरत है। अल्लाह हम सबको अपने मुबारक नामों की बरकत से माला माल फरमाए और हमारी तमाम हाजात को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मोहतरम अज़ीज़ों, अब हम इस वीडियो के इस मुबारक हिस्से की तरफ बढ़े हैं जिसका आपको शिद्दत से इंतज़ार था। ये वो ख़ास अमल है जो आपकी ज़िंदगी के बंद दरवाज़ों को खोलने की चाबी साबित होगा। लेकिन इस अमल को शुरू करने से पहले एक बहुत अहम बात अपने ज़हन नशीं कर लें। मोहतरम अज़ीज़ों, हमारी ज़िंदगियों में बेबरकती की एक बड़ी वजह यह है कि हमने फ़ितरत के उसूलों को छोड़ दिया। इशा की नमाज़ के बाद फ़ुज़ूल बातों, मोबाइल फ़ोन की बेजा इस्तेमाल और ला हासिल
کاموں میں وقت ضائع کرنا ہماری عادت بن چکا ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہم رات گئے تک جاگتے ہیں اور پھر ہم سے صبح کی مبارک ساعتیں اور نماز فجر چھوٹ جاتی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، عشاء سے پہلے سونے اور عشاء کے بعد باتیں کرنے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند فرماتے تھے۔ محترم عزیزو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کو جلدی سونے کی ترغیب دی ہے تاکہ انسان تر و تازہ اٹھے اور اپنے رب کی عبادت کر سکے۔ جب آپ سنت کے مطابق عشاء کے فوراً بعد سونے کا ارادہ کرتے ہیں تو آپ کی پوری رات عبادت میں شمار ہوتی ہے۔ آئیے اب اس عمل کی مکمل ترتیب اور طریقہ کار کو سمجھ لیتے ہیں۔ محترم عزیزو، یہ مدینہ کے ان بزرگوں کا بتایا ہوا وہ خاص تحفہ ہے جس نے ہزاروں پریشان حال لوگوں کی تقدیر بدل دی ہے۔ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب آپ عشاء کی نماز سے فارغ ہو جائیں اور بستر پر سونے کے لیے لیٹیں تو سب سے پہلے باوضو حالت میں نہایت دھیان اور توجہ کے ساتھ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ محترم عزیزو، درود پاک وہ عظیم عبادت ہے جو کسی صورت رد نہیں ہوتی۔ یہ وہ ہدیہ ہے جو براہ راست مدینہ منورہ میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے۔ جب عمل کا آغاز درود سے ہو تو اللہ کی رحمت کے فرشتے اس بندے کو گھیر لیتے ہیں۔ درود پاک کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے اللہ رب العزت کے ان 2 عظیم ناموں یعنی اسم اعظم کی تسبیح کرنی ہے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ محترم عزیزو، اس کی فضیلت کا عالم یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی سخت پریشانی یا مشکل درپیش ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی کلمات ادا فرماتے، یا حیو یعنی اے ہمیشہ زندہ رہنے والے، اور یا قیوم یعنی اے کائنات کو سنبھالنے والے۔ جب آپ ان ناموں کے واسطے سے اللہ کی رحمت کو پکارتے ہیں تو عرش الہی سے بندے کی مدد کا فیصلہ فرما دیا جاتا ہے۔ یہ اسم اعظم ہے، اسے پورے یقین کے ساتھ پڑھیں کہ وہ ذات جو پوری کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے وہ آپ کی چھوٹی سی پریشانی کو حل کرنا خوب جانتی ہے۔ اس کے فوراً بعد تیسرے نمبر پر آپ نے وہ خاص تسبیح پڑھنی ہے جس کا ہم نے ذکر کیا تھا، لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین۔ محترم عزیزو، اس تسبیح کو آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ اس کلمے کی فضیلت کے بارے میں بزرگان دین فرماتے ہیں کہ یہ فقر و فاقہ کو ختم کرتا ہے اور غیب سے رزق اور کامیابی کے راستے کھولتا ہے۔ یہ اللہ کی توحید اور اس کی سچی بادشاہت کا اقرار ہے۔ جب آپ 21 بار یہ پڑھ کر اللہ پر اپنا معاملہ چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ صبح ہونے سے پہلے آپ کی حاجت کے اسباب پیدا فرما دیتا ہے۔ محترم عزیزو، یقین کیجئے اللہ کے ان کلمات میں وہ طاقت ہے کہ یہ پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کر دیں۔ آپ کی بیماری اور پریشانی ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ جو ہی آپ یہ 21 بار عمل کر لیں تو چوتھے نمبر پر آپ نے 3 مرتبہ سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھنی ہے۔ محترم عزیزو، سورۃ الاخلاص کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پورے قرآن کا تہائی حصہ ہے، یعنی 3 بار پڑھنے سے آپ کو پورے قرآن پاک کی تلاوت کا ثواب ملتا ہے۔ یہ سورۃ اللہ کی توحید کا نچوڑ ہے اور اسے پڑھنے والے سے اللہ محبت فرماتا ہے۔ اس کے بعد آخر میں پھر 3 مرتبہ وہی درود ابراہیمی پڑھیں اور اپنے گناہوں سے سچی توبہ کریں۔ محترم عزیزو، جب بندہ ندامت کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکتا ہے تو اللہ اس کے تمام گناہ معاف فرما کر اس کی دعاؤں کے لیے دروازے کھول دیتا ہے۔ اب آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی، خاموشی کے ساتھ آنکھیں بند کر لیں اور جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی بیماری یا پریشانی ہے، اس کا تصور دل میں رکھیں اور عاجزی سے دعا مانگیں۔ اے اللہ، اس مبارک عمل کے صدقے میری یہ تنگی دور فرما۔ محترم عزیزو، اللہ پر یقین رکھیں کہ وہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ یہ عمل اللہ والوں کا آزمودہ ہے اور جس نے بھی اسے یقین کامل کے ساتھ کیا اللہ نے اسے مایوس نہیں کیا۔ آپ کی ہر حاجت، ہر مراد اور ہر بیماری کا حل اسی ذکر میں چھپا ہے۔ جب آپ صبح بیدار ہوں گے تو انشاءاللہ اپنے دل میں ایک خاص اطمینان اور اپنے حالات میں تبدیلی محسوس کریں گے۔ محترم عزیزو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کی زندگی میں ایک بڑا انقلاب لے کر آئے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ایسے ہی ایمان افروز وظائف ملتے رہیں۔ کمنٹس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی ایک مبارک نام ضرور تحریر کریں تاکہ ذکر الہی کا یہ سلسلہ جاری رہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔